أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. Welcome to session 137 of Dore Quran 2024. सूरह इब्राहिम पढ़ रहे हैं हम, और मैंने आपको पिछले सबक में बताया था कि जहन्नमियों में उन लोगों का जिक्र जो दुनिया में मुतकब्बिर थे और अफसर थे और बड़े बड़े थे, और उन लोगों का जो उनके मातहत थे। उसके बाद अल्लाह ताला ने शैतान का जिक्र किया है। ये वो हस्ती है जो जहन्नम में पहुंचाने की जिम्मेदार कहलाई जा सकती है। गो के जहन्नम में उतरने का इज़्न और इख्तियार अल्लाह ताला ने इंसान पर छोड़ा है। शैतान एक वसवसा डाल सकता है दिल में, शैतान एक सरगोशी कर सकता है, लेकिन इंसान में वो इरादा है और इंसान में वो कुव्वत है जिसको बरूए कार ला के वो शैतान के वसवसे पे और उसके बहकावे पे अमल करता है, और इसी तरह खुद जहन्नम में उतरने का जिम्मेदार बन जाता है। इसीलिए अल्लाह ताला कुरान में कहता है वमा ज़लमूना, और हमने किसी पे जुल्म नहीं किया, वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, लेकिन वो थे अपने ऊपर खुद जुल्म करते। सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 22। वक़ाल शैतान, और बोला शैतान, लम्मा कुज़ियल अम्र, जब फैसला हो गया, क़ज़ा यानी कि फाइनल हो गया, इसीलिए काजी को काजी कहते हैं। अल अमरु सारे अमर, सारे काम। इन अल्लाह बेशक अल्लाह, वअदकुम उसने वादा किया था तुमसे, वादल हक एक सच्चा वादा, वो वअदतुकुम और मैंने भी वादा किया था तुमसे, फख्तलफ्तुकुम बस मैंने उसके खिलाफ किया तुम्हारे साथ। सो शैतान वहीं पे एतराफ करेगा कि अल्लाह ताला ने तुमसे एक वादा किया था कि आखिरत आएगी, हिसाब किताब होगा, तुम्हारे जितने भी तुम्हारे ख्याल में इख्तियारी उमूर हैं उनका हिसाब होगा तुम्हारे साथ। और मैंने भी तुमसे एक वादा किया था, मैंने तुम्हें दुनिया के आमाल मुज़य्यन करके दिखाए थे। मैंने तुम्हें ये कहा था कि हुजूर ये तो दीन और दुनिया के अलग अलग मामलात हैं, आप अपनी दुनिया दीन की वजह से ना खराब करें, और अपनी इसी तरह हज और उम्रे लगाए रखें और जनाब रोजे रखें और एहतमाम से अफ्तारियां दें और नमाजें पढ़ें, बल्कि जाके बाजमात नमाजें पढ़ें, लेकिन दुनिया का मामला इससे बिल्कुल अलग है। तो मैंने उस वादे के खिलाफ किया। वमा का न लिया, और नहीं था मेरे पास या मेरे लिए, अलैकुम मिन सुल्तान तुम पर कोई भी जोर। अल्लाह ताला ने मुझे कोई ऐसा खास वसफ या कोई ऐसी पावर नहीं दी हुई है जिसके जरिए मैं तुमसे जबरदस्ती अपनी बात मनवा लेता। इल्ला मगर अन दअउतुकुम, ये कि मैंने तुम्हें दावत दी थी, मैंने तुम्हें बुलाया था, फस्तजबतुम ली बस तुमने मेरी बात मान ली। ये तो तुम्हारा खुला इख्तियार था कि तुम मेरी बात ना मानते, लेकिन तुमने मेरी बात मान ली। फला तलूमूनी बस ना तुम मलामत करो मुझे। आज मुझे मलामत ना करो। वलूमू अनफुसकुम, और मलामत करो अपनी जानों को। मा अना बेमुसरिखिकुम, नहीं मैं तुम्हारी कोई फरियाद रसी कर सकता, मैं तुम्हारी कोई इस वक्त मदद नहीं कर सकता, मैं तुम्हारी तकलीफ दूर नहीं कर सकता। मुसरिख का मतलब छुड़ाने वाला, मैं तुम्हें छुड़ाने वाला नहीं हूँ। वमा अन तुम बेमुसरिखी, और ना ही तुम मुझे छुड़ाने वाले हो, ना ही तुम मेरी फरियाद रसी कर सकते हो। इन्नी कफरतु, बेशक मैं इनकार करता हूँ, बिमा अशरक तुमूनी उससे जो तुमने मुझे शरीक बनाया, मिन कब्लु इससे पहले। सो शैतान अल्लाह के सामने खुल्लम खुल्ला ये कहेगा कि या अल्लाह मैंने तो सिर्फ इसे एक बात कही थी, किसने कहा था इसे कि उस मेरी बात पर ये अमल करता? क्यों क्यों इसने मेरी बात पे अमल किया? ये तूने इसको इख्तियार दिया है,
तूने इसको इरादा दिया है, तूने इसके लिए इसकी जबान में पैगंबर मबूस किए हैं, तूने इसको इसकी जबान में किताब दी है, और इसके बावजूद इसने मेरी बात मान ली, तो इसमें मेरा क्या कसूर। इन नज़वालिमीना, बेशक जालिम, लहुम अजाबुन अलीम, उनके लिए दर्दनाक अजाब है। व उदखिल लजीना आमनु व अमिलु स्वालिहाति, और दाखिल किए गए वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए, जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, वो जन्नतें जिनके नीचे नहरें बहती हैं, खालिदीन फीहा, हमेशा रहेंगे उसमें, बेइज़्नि रब्बिहिम, अपने रब के इज़्न से, अपने रब की इजाजत से। तहियतुहुम फीहा सलाम, इससे पहले हम पहले वाली सूरत में भी पढ़ चुके हैं कि वो एक दूसरे को सलाम कहेंगे। सो तहियतुहुम, उनका जो मुलाकात का कलमा होगा वहां पर वो सलामती होगा, एक दूसरे को वो सलाम करेंगे। अलम तरा कैफा, क्या तुमने नहीं देखा कि कैसी, ज़रबल्लाहु, बयान करता है अल्लाह, मसलन, एक मिसाल। देखो, क्या तुम अलम तरा, क्या तुमने नहीं देखा, कैफ ज़रबा, कैसी मिसाल, अल्लाहु, अल्लाह ने बयान की, मसलन, एक मिसाल, कलिमतन तय्यबतन, एक पाक बात, एक पाक कलमा, कशजरतिन, का जैसे है, मानिंद, ये मुमासलत का कलमा है। सो एक पाक कलमा, एक पाक बात, जैसे कि शजरतिन, एक दरख्त है, त्वय्यबा, पाक, असलुहा, उसकी जड़, असल जड़ को कहते हैं। सो असलुहा, उसकी जड़ें, साबितुन, मजबूत हैं, व फरउहा, और उसकी शाखें, फिस्समा, आसमान में है। ये आयत जब भी मैं पढ़ती थी, मैं इमेजिन करती थी कि एक दरख्त है और उसकी गहरी गहरी जड़ें हैं, जमीन में दूर दूर तक फैली हुई जड़ें हैं, और जैसे अजीमुशान दरख्त होते हैं, जैसे कैलिफोर्निया में रेडवुड के दरख्त हैं, और जैसे हमारे यहाँ बरगद के दरख्त होते हैं, और ऊंचे ऊंचे चिनार के दरख्त होते हैं, शीशम के दरख्त होते हैं, कि उसकी जड़ें भी बहुत गहरी होती हैं, और उनकी आसमान में जब आप ऊपर देखते हैं तो आपको सितारे, उनकी शाखों में से, पत्तों में से सूरज या चांद या सितारे नजर आते हैं। सो मैं अक्सर उन दरख्तों को जहन में लाती थी, और एक दफा इमारात में कहीं हम जा रहे थे, और सड़क के किनारे बहुत से दरख्त उल्टे पड़े थे, यानी बहुत से दरख्तों की जड़ें जमीन से निकल आई थी किसी आंधी या तूफान की वजह से। गो के उस वक्त आंधी नहीं थी, लेकिन मैंने बहुत से दरख्त देखे जो उल्टे पड़े हुए थे, और मैंने ड्राइवर को कहा कि कितना ही अफसोस की बात है, इतने बड़े बड़े दरख्त देखो, कितने जोर का तूफान आया था। और उसने मुझे कहा कि मैडम, बड़ा तूफान नहीं आया था, हल्की कोई बस हवा जरा तेज चली थी, लेकिन ये दरख्त जो होते हैं ना, इनकी जड़ें रेत में बड़ी ऊपर ऊपर होती हैं, इनकी जड़ें गहरी नहीं होती, इसलिए बड़ी आसानी से निकल आते हैं। क्योंकि ये जो क्योंकि आर्टिफिशियली पानी देते हैं ये लोग इस मुल्क में, यहाँ पे कुदरती दरख्त बड़ी मुश्किल से पैदा होते हैं। सो उन दरख्तों को देख के मेरे जहन में ये आयत आई कि जिन दरख्तों की जड़ें जमीन में ऊपर ऊपर होती हैं, सुपरफिशियल होती हैं, मामूली सी हवा भी उनको एकदम से उखाड़ के उल्टा कर देती है। सुभान अल्लाह। यानी ये दलाइल अक्ली में इंसान जब सोचता है तो ऐसी इंटरेस्टिंग दलाइल उसको नजर आते हैं। सो ये अल्लाह ताला मिसाल बयान कर रहा है कि एक पाकीज़ा बात, एक खूबसूरत बात ऐसी है जैसे कि एक पाकीज़ा दरख्त, और उस दरख्त की जड़ें बहुत मजबूत हैं, साबित, असबात का मतलब स्टेबल, वो फरउहा, और उसकी शाखें आसमान में है। यानी एक अच्छा अमल ऐसा है, एक अच्छी बात ऐसी है कि दुनिया में भी उसकी एक गोया जड़ लग गई, और फिर उसके वो नेक अमाल आसमान की तरफ चढ़ते हैं, उसके नेक असरात आसमान की तरफ जाते हैं, बुलंद होते हैं, और कहने वाले को, समझाने वाले को भी अपने साथ बुलंद करते हैं। तुअती उकुलहा, वो देता है, तुअती, वो दरख्त देता है, उकुलहा, अपना फल, कुल्ल हीनिन, हर वक्त, बेइज़्नि रब्बिहा, अपने रब के इज़्न से। सो ये पाकीज़ा दरख्त जो है, जिसकी गहरी जड़ें हैं, जो स्टेबल है, और जिसकी शाखें ऊपर आसमान में हैं, इसकी ये ऐसा है जैसे कि एक नेक बात,
اور وہ ہمیشہ اپنا اچھا پھل اللہ کے حکم سے دیتا ہے۔ وَيُضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ، اور بیان کرتا ہے اللہ مثالیں للناس، لوگوں کے لیے، لعلہم، تاکہ وہ یتذکرون، وہ غور و فکر کریں۔ وَمَثَلُ كَلِمَةٍ خَبِيثَةٍ، اور مثال ایک ناپاک بات کی۔ اب ناپاک بات آپ اپنے ذہن میں کچھ بھی لے آئیں، جھوٹ ہے، غیبت ہے، بہتان ہے، کسی کے بغض رکھتے ہوئے حسد میں کسی کے اوپر غلط بات کرنی ہے، فحش باتیں کرنی ہے، ناپاک باتیں کرنی ہے، گالی گلوچ ہے، گلے شکوے ہیں، عیب جوئی ہے، کسی کا عیب بیان کرنا ہے، کسی کی پوشیدہ باتیں، کسی کا راز بیان کرنا ہے، یعنی کہ ایک ناپاک بات جو پاک بات کا اپوزٹ ہے، کسی کو نیکی سے روکنا ہے، کسی کے دین کا مذاق اڑانا ہے، بہت بہت مثالیں ہیں ناپاک باتوں کی۔ ایک ناپاک بات کی مثال ایسی ہے، کشجرتن خبیثۃ، جیسے کہ ایک درخت ہے، خبیثہ ناپاک، گندا، نجتثت، اکھاڑ دیا گیا ہے، من فوق الارض، زمین کے اوپر سے۔ وہ جو شروع میں نے آپ کو مثال دی تھی، جس اس درخت کا بیچارہ کیا قصور تھا، لیکن اس کو دیکھ کے میرے ذہن میں یہ مثال فوراً آئی کہ وہ جس کو من فوق الارض، اس کو اکھاڑ دیا گیا ہے زمین کے اوپر سے، کیونکہ اس کی جڑیں سپرفیشل تھی، گہری نہیں تھی۔ ما لہا من قرار، اس کے لیے کوئی قرار نہیں ہے، وہ کہیں پہ فکس نہیں ہو سکتا۔ یثبت اللہ الذین، مضبوط کرتا ہے، اثبات دیتا ہے، سٹیبل کرتا ہے اللہ، اللہ تعالی، الذین آمنوا، ان لوگوں کو جو ایمان لائے، بالقول ثابت، ایک مضبوط بات سے، فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں، وفی الآخرت، اور آخرت میں بھی۔ قول ثابت جو ہے، وہ اس کی بہت سی تفسیریں ہیں۔ قول ثابت قرآن ہے، یا قول ثابت جو ہے وہ ہمارا کلمہ ہے، کلمہ شہادت ہے، یا کلمہ طیبہ ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو مضبوط رکھتا ہے ایک مضبوط بات سے، اس دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی۔ وَيُذِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ، اور گمراہ کرتا ہے اللہ ظالموں کو۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب اللہ ہی گمراہ کرتا ہے تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے، وہ کان کھول کے سن لیں کہ اللہ تعالی گمراہ کرتا ہے ان کو جو ظالم ہے، جو خود یہ چوائس کرتے ہیں، جو شیطان کے بہکاووں پہ عمل کرتے ہیں، جو شیطان کی بتائی ہوئی باتوں کی وجہ سے اپنا دین خراب کرتے ہیں، اور نہ صرف اپنا دین خراب کرتے ہیں، دوسروں کا دین بھی تباہ کرتے ہیں۔ وَيَفْعَلُ اللَّهُ، اور کرتا ہے اللہ، مَا يَشَاءُ، جو وہ چاہتا ہے۔ أَلَمْ تَرَ، کیا تم نے نہیں دیکھا، إِلَى الَّذِينَ، ان لوگوں کو، بَدَّلُوا نِعْمَةَ اللَّهِ، جنہوں نے بدل دیا اللہ کی نعمت کو، کفرن، ناشکری سے۔ کفر، ایک تو کفر ہے، انکار کرنا ہے۔ اب اللہ کی نعمت کا انکار کوئی کیسے کرتا ہے؟ اس کی سب سے بڑی مثال جو میں اکثر سالوں سے دے رہی ہوں، اور بہت سے لوگوں نے پہلے بھی سنی ہوگی، دیکھیں جی، سورج جب نکلتا ہے، صبح جب سورج نکلتا ہے تو وہ بڑا ہی ایک مبارک وقت ہوتا ہے، وہ ایک ہائی پروڈکٹیوٹی کا وقت ہوتا ہے، اور انسان کے جسم میں ایسے انزائمز ہیں اور ایسے ایسے کیمیکل ریاکشنز ہیں ہمارے جسم میں جو فوٹو سینسٹیو ہیں، اور جو سورج کی روشنی میں ایکٹیویٹ ہوتے ہیں۔ ہماری آنکھوں کے رنگ دیکھنے کی حس ایک مثال ہے اس کی، ہمارے معدے میں تیزابیت پیدا کرنے والے خلیے، یہ سب فوٹو سینسٹیو ہیں، اور جیسے ہی سورج کی پہلی کرن نظر آتی ہے، سورج نکلتا ہے، یہ سسٹمز ہماری باڈی میں جاگ جاتے ہیں۔ ہمارے دماغ میں میلاٹونن، سیراٹونن کا ایک سسٹم ہے جو ہمیں ریلیکس رکھتا ہے اور ہمیں پروڈکٹیو رکھتا ہے، سورج کے ساتھ وہ سسٹم جاگتا ہے۔ اب یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے کہ ہمارے جسم میں ایسے سسٹمز ہیں جو سورج کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں، اور وہ فوٹو سینسٹیو ہیں، اور ڈائیونل ردم اس کے مطابق چلتا ہے، اور ہمارا جسم ایک ایک سسٹم میں بندھا ہوا ہے۔ اس کا ہم کیسے انکار کرتے ہیں؟ صبح کے وقت پردے سخت بند کر کے، آنکھیں موند کے اندھیرے میں پڑے رہتے ہیں، اپنے اوپر کمبل ڈال کے، اے سی آن کر کے کہ نہیں ابھی مجھے نیند آ رہی ہے، میں نہیں اٹھ سکتا۔ یہ اللہ کی ایک نعمت کا انکار ہے۔ گو کہ
ہاں اگر نماز پڑھ کے سو گئے ہیں کیونکہ ساری رات نہیں سوئے، آج کل ایسا ہو رہا ہے، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن نماز نہ پڑھنا، ہم، رات میں آرٹیفیشل لائٹیں آن کر کے یہ کہنا کہ جی اب رات میں ہم زیادہ پروڈکٹیو ہوتے ہیں، ہم صرف رات کو کام کر سکتے ہیں، اور پھر یہ شکایت کرنا کہ ہر وقت میرے سر میں درد ہوتا ہے اور ہر وقت میرے معدے میں درد ہوتا ہے اور میرا بلڈ پریشر زیادہ ہو گیا ہے یا کم ہو گیا ہے۔ دیکھیے جی، اللہ نے آپ کے لیے ایک سسٹم بنایا ہے اور آپ مسلسل اس کا انکار کر رہے ہیں، آپ ایک ناشکری کر رہے ہیں۔ بدلو نعمت اللہ، یہ سمجھانے کے لیے میں آپ کو بتا رہی ہوں، ٹھیک ہے جی؟ اللہ کی نعمت کو انہوں نے بدل دیا ہے۔ اللہ نے کسی کو خوبصورت پرسنالٹی دی ہے، اچھی پرسنالٹی دی ہے، وہ افورڈ کر سکتا ہے، وہ اچھے لباس پہنے، یہ سب کچھ کر کے وہ جو کام کرتا ہے وہ لوگوں کے لیے ایک مثال بن جاتا ہے۔ سو کیا وہ لوگوں کے لیے ایک اچھی مثال بن رہا ہے، یا وہ لوگوں کے لیے ایک ایسی مثال بن رہا ہے جس کو دیکھ کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر بڑے افسر اور اچھے پڑھے لکھے لوگ اور ایسے خوبصورت لوگ ایسے کام کرتے ہیں تو یہ کام شاید ٹھیک ہی ہوں گے۔ ہم؟ ہمارے معاشرے میں جو سب سے بڑی لعنت ہے ایسے امپریسو لوگوں کے ارد گرد، وہ ہے شراب نوشی۔ شراب نوشی ہمارے مسلمان معاشرے میں ایک سٹیٹس سمبل بن گئی ہے۔ لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضور یہ اگر آپ نہیں پیئیں گے تو آپ وہ فلاں سرکل میں داخل ہی نہیں ہو سکتے، اور وہ سرکل جو ہے وہ سارے فیصلے وہ کرتا ہے۔ کیا کتنی بڑی دکھ کی بات ہے یہ۔ سو اللہ کی نعمت کو انہوں نے بدل دیا کفرن، ناشکری سے اور انکار سے، وَأَحَلُّوا، اور بنا لیا انہوں نے، حلال کر دیا انہوں نے، اتار دیا انہوں نے، قومہم، اپنی قوم کو، دار البوار، ایک تباہی کے گھر میں، جہنم، جو جہنم ہے، یسلونہا، وہ اس میں داخل ہوں گے، وبئس القرار، اور بڑی بری وہ ٹھہرنے کی جگہ ہے، بڑا برا وہ ٹھکانہ ہے۔ وَجَعَلُوا لِلَّهِ اندادا، اور انہوں نے بنائے اللہ کے شریک، لِيُضِلُّوا عَن سَبِيلِهِ، تاکہ وہ گمراہ کریں اس کے راستے سے۔ قل، فرما دیجئے، تمتعوا، فائدہ اٹھا لو، متاع ہے یہ، فَإِنَّ مَصِيرَكُمْ، پس تمہارا لوٹنا، تمہاری بازگشت، إِلَى النَّارِ، آگ ہی کی طرف ہے۔ قل یا عبادی الذین آمنوا، فرما دیجئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے، لعبادی الذین، ان بندوں کے لیے، آمنو، جو ایمان لائے، میرے ان بندوں، عبادی، فرما دیجئے میرے ان بندوں کے لیے جو ایمان لائے، یقیم الصلاۃ، کہ وہ نماز قائم رکھیں، وَيُنْفِقُوا، اور وہ خرچ کریں، مما رزقناہم، جو کچھ ہم نے انہیں رزق دیا ہے، سرًا وعلانیۃ، چھپا کر اور ظاہر کر کے، من قبل، اس سے پہلے، این یاتیا، معاف کیجیے گا مجھے ذرا سب کو میوٹ کرنا ہے، این یاتیا یوم، اس سے پہلے کہ آ جائے وہ دن، لا بیع، جس میں کوئی خرید و فروخت نہیں ہے، ولا خلال، اور نہ ہی کوئی دوستی ہے، یعنی جس میں کوئی ڈیلنگ نہیں ہو سکے گی۔ یہاں تو ہم ڈیل کر کے نکل جاتے ہیں نا، ہر لیول پہ ڈیل ہو رہی ہوتی ہے، اور خلال، قریب کی دوستی، ہمارے کانٹیکٹس، ہم تو بہت زیادہ کانٹیکٹس ہیں جی ہمارے، ہم بڑے ویل کنیکٹڈ ہیں۔ تو جو لوگ ایمان لائے ہیں ان سے کہہ دیجئے کہ آپ نماز قائم رکھیں، اور جو میں نے تمہیں مال دیا ہے اس میں سے خرچ کرو، چھپا کر اور ظاہر کر کے، اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جس میں نہ کوئی ڈیل ہوگی اور نہ کوئی دوستی ہوگی۔ اللہ الذی، معاف کیجیے گا، اللہ وہ ذات ہے، خلق السماوات والارض، جس نے پیدا کیے آسمان اور زمین، وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، عقلی دلائل ہیں، اور اس نے اتارا آسمان سے پانی، فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ، پس نکالے اس میں سے پھل، رِزْقًا لَكُمْ، جو تمہارے لیے رزق ہیں، وَسَخَّرَ لَكُمُ الْفُلْكَ، اور مسخر کیا تمہارے لیے، الفلک، کشتی کو، لتجری، تاکہ وہ چلے، فی البحر، دریا میں، بے امری ہی، اس کے حکم سے، وسخر لکم الانہار، اور مسخر کیے تمہارے لیے ندیاں اور نہریں، وسخر لکم الشمس،
اور مسخر کیے تمہارے لیے سورج والقمرہ اور چاند دائبین ایک سسٹم میں چلنے والے. سو اللہ تعالیٰ نے یہ سارا سسٹم تمہارے لیے بنایا ہے، اور اس میں جتنے بھی آپ سمجھیں کہ کرے ہیں، جتنے بھی ستارے ہیں، سیارے ہیں، وہ اس نے تمہارے لیے مسخر کر دیے ہیں. وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ اور اس نے مسخر کیے تمہارے لیے رات اور دن. وَآتَاكُمْ اور اس نے تمہیں دیا من کل ما سألتموہ ہر وہ چیز جو تم نے مانگی، جس کا سوال تم نے اس سے کیا. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ اور اگر تم گننے لگو اللہ کی نعمتوں کو، لا تحصوها تم نہیں گن سکتے، تم ان کا احاطہ نہیں کر سکتے. بے شک ان الانسان لظلوم بے شک انسان لظلوم ضرور ظالم ہے، کفار ناشکرا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ہی انسان کو بنایا ہے. اگر اللہ تعالیٰ انسان کے لیے یہ ٹرمز استعمال کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ان کا مادہ ہم میں پایا جاتا ہے، اور اسی کو قابو کرنے کا نام صبر اور شکر ہے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ اور جب کہا ابراہیم علیہ السلام نے، رب اجعل اے میرے رب بنا دے هَذَا الْبَلَدَ اس شہر کو، آمنن امن کی جگہ، وجنبنی اور مجھے دور رکھ، وبنیہ اور میری اولاد کو، ان نعبد الاصنام یہ کہ ہم عبادت کریں بتوں کی. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خوبصورت دعا ہے جو مکہ کے لیے انہوں نے کی، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ویسی ہی قبول ہوئی ہے. اس میں پھر انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ورزقنا اس شہر کے رہنے والوں کو ہر ایک پھل کا رزق دے، حالانکہ وہ لق و دق صحرا تھا. تو اے میرے رب اس شہر کو امن کی جگہ بنا دے، اور مجھے دور رکھ اور میری اولاد کو کہ ہم بتوں کی پرستش کریں. ربی انہن اے میرے رب انہن بے شک وہ، ادللنا انہوں نے گمراہ کیا، یعنی بت پرستی کرنے والوں نے اور بتوں نے گمراہ کیا، کثیرا من الناس بہت سے لوگوں کو. فمن تبعنی پس جس نے میرا اتباع کیا، فإنہ منی پس بے شک وہ مجھ سے ہے، یعنی میری امت سے ہے. ومن عصانی اور جس نے میری نافرمانی کی. دیکھیں کس قدر یہ حلیم اواب اواہ اس پیغمبر کو کہا گیا ہے، انتہائی نرم دل اور حلیم اور حلم رکھنے والا اور تحمل رکھنے والا. تو ہاں جس نے نافرمانی کی، دیکھیں اس کے لیے کیا کہہ رہے ہیں، فَإِنَّكَ پس بے شک تو غفور الرحیم تو ہی بخشنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے. یعنی اے اللہ وہ بھی تیرے بندے ہیں، ان کے لیے میں بخشش کی دعا میں نہیں مانگ رہا، لیکن تو تو بڑا ہی غفور ہے اور تو تو بڑا ہی رحیم ہے. ربنا اے میرے رب انی اسکنتو بے شک میں، اسکنتو میں نے سکونت دی، میں نے رہنے کی جگہ دی، میں ذریتی میری اولاد میں سے، کیونکہ حضرت اسماعیل اور حضرت ہاجرہ یہاں آباد ہوئے تھے، یہاں رکے تھے. حضرت اسحاق اور بی بی سارہ جو ہیں وہ عراق میں تھیں اور اردن میں، اور آپ کے ایک اور بیٹے تھے، ایک تیسرے بیٹے تھے جن کا نام اب میں بھول رہی ہوں، وہ ایک اور جگہ پہ تھے. سو میں نے سکونت دی میری اولاد میں سے کچھ لوگوں کو، بوادن ایک میدان میں، غیر ذی زرع جو بغیر کسی کھیتی کے ہے، اور یہ مکہ ہے، عند بیتک المحرم تیرے گھر کے نزدیک جو احترام والا ہے. ربنا اے ہمارے رب، لیقیم الصلاۃ تاکہ وہ قائم کریں نماز، فجعل پس کر دے، افئدتن فؤاد دل، من الناس لوگوں کے، تہوی الیہم کہ وہ مائل ہوں، ہوا خواہش کو کہتے ہیں نا. سو تہوی کا مطلب ہے نرم ہو کر جھک جانا. سو ان کے دلوں میں وہ نرمی پیدا ہو، اور ان کے دلوں میں وہ رجحان پیدا ہو اس گھر کی طرف، محبت پیدا ہو، الیہم ان کی طرف، ورزقہم اور انہیں رزق دے، من الثمرات پھلوں میں سے، لعلہم تاکہ وہ، یشکرون شکر گزار ہوں. ربنا اے ہمارے رب، انکا
तालम, बेशक तू जानता है, मा नुख्फी, जो हम छुपाते हैं, वमा नुलिन, और जो हम ऐलान करते हैं, वमा यख्फा अलल्लाहि, और नहीं है छुपा हुआ अल्लाह से, मिन शैइन, कोई भी चीज, फिल अर्दी, जमीन में, वला फिस समा, और ना ही आसमान में। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं, अल्लज़ी, वो जात, वहबली, जिसने बख्शा मुझे, जिसने तोहफा किया। वहाब अल्लाह का नाम इसीलिए है कि अपनी तरफ से देने वाला, अपनी जान, किसी चीज के बदले में नहीं, बस देने वाला। वहाब अली, और उसने बख्शा मुझे, अलल किबरी, मेरे बुढ़ापे में, इस्माइल व इसहाक, इस्माइल अलैहिस्सलाम और इसहाक अलैहिस्सलाम। इन रब्बी, बेशक मेरा रब, लसमी दुआ, अलबत्ता दुआ सुनने वाला है। देखिए ये हिजरत से पहले की सूरत है, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ऐसी हिजरत का बताया जा रहा है जो उनके दादा ने, बनु हाशिम के जद्दे अबजद हैं हजरत इब्राहिम, उन्होंने इख्तियार की थी इराक से मक्का की तरफ। सो उस हिजरत की हिस्ट्री बता के अल्लाह ताला गोया आपके दिल को एक तसल्ली दे रहा है कि इसी तरह तुम्हारा दादा आके यहाँ आबाद हुआ था, यहाँ से जाके तुम्हें कहीं और आबाद होना है, और तुम्हें तब भी मेरा ही काम करना है। इन रब्बी लसमी और दुआ, बेशक मेरा रब अलबत्ता सुनने वाला, दुआ का सुनने वाला है। रब इजालनी, ए मेरे रब, बना दे मुझे, मुकीम अस्सलात, नमाज कायम करने वाला, व मिन ज़ुर्रियती, और मेरी औलाद में से भी। रब्बना व तक़ब्बल दुआ, ए हमारे रब कबूल फरमा ले हमारी दुआ। रब्बना ग़फ़िरली व लिवालिदैया, ए हमारे रब मुझे बख्श दे और मेरे वालिदैन को, वलिल मुमिनीना, और तमाम मोमिनीन को, यौम यक़ूमुल हिसाब, जिस दिन हिसाब कायम होगा। वला तहसबन्नल्लाह, और तुम हरगिज नहीं समझना अल्लाह, के अल्लाह, गाफिलन, गाफिल है, अम्मा यअमलुज़ ज़ालिमून, उससे जो ये जालिम करते हैं। अगर जालिमों को देखकर किसी के जहन में ये आए कि अल्लाह इस वक्त कहाँ है और अल्लाह क्या कर रहा है, तो ये आयत उनको पढ़नी चाहिए कि हरगिज नहीं समझना कि अल्लाह गाफिल है। इन्नमा युअख्खिरुहुम, इसके सिवा नहीं है कि वो मुअख्खिर करता है उन्हें, वो मोहलत दे रहा है उन्हें, लियौमिन, उस दिन तक, तशखसु, खुली रह जाएंगी, फीहिल अब्सार, उसमें आंखें, मुहतिईना, वो दौड़ते होंगे, दौड़ रहे होंगे, मुकनिई, उठाए हुए, रुऊसहुम, अपने सर ऊपर की तरफ उठाए हुए वो दौड़ रहे होंगे, ला यर्तद्दु, नहीं लौट सकेंगी, इलैहिम, उनकी तरफ, तरफुहुम, उनकी निगाहें, यानी वो ऐसा जज़ा फजा का वक्त होगा, और शायद आसमान में एक ऐसी आफत बर्पा होगी कि सब लोग ऊपर की तरफ देख रहे होंगे, और उनकी निगाहें एक दूसरे की तरफ नहीं लौट सकेंगी। वअफ़इदतुहुम हवा, और उनके दिल, उनके सीने उड़े हुए होंगे, उनके दिल गोया सीनों में से बाहर निकल रहे होंगे। वअंज़िरिन नास, और डराओ लोगों को, यौम यातीहिमुल अज़ाब, उस दिन जिस दिन उन पर अजाब आएगा। फ़यक़ूलुल लज़ीना ज़लम, बस कहेंगे वो लोग जिन्होंने जुल्म किया, रब्बना, ए हमारे रब, अखिरना, हमें एक मोहलत दे दे, हमें मुअख्खर कर दे, इला अजलिन करीब, थोड़ी सी दिनों की। यानी वो 70 80 90 साल की उम्र उन्हें उस वक्त एक लम्हा नजर आ रही होगी, और ये मजीद मोहलत मांग रहे होंगे। नजिब दावत का, नुजिब, हम कबूल कर लें तेरी दावत, व नत्तबि, और हम पैरवी करें, और रसूल, रसूलों की। है सबसे बड़ा रिग्रेट क्या होगा? अल्लाह की दावत नहीं, अल्लाह की दावत ना सुनी, और रसूलों की पैरवी नहीं की। अवलम तकूनु, क्या तुम ऐसे नहीं थे, अक़सम तुम, के तुम कसमें खाते थे, मिन कबलू, इससे पहले, मालकुम मिन जवाल, तुम्हें कोई जवाल नहीं है। तुम्हारे अमाल से तो ऐसा लगता था जैसे तुम्हें तो कभी कोई जवाल है ही नहीं। वसकन तुम, और तुम रह रहे थे, फी मसाकिन लजीना ज़लमू, उन लोगों के घरों में
जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया, अनफुसहुम व तबय्यन लकुम, और जाहिर हो गया तुम पर, कैफ फ़अलना बिहिम, हमने क्या किया था उनके साथ, व ज़रबना लकुमुल अमसाल, और हमने तो बयान की थी तुम्हारे लिए मिसालें। अल्लाह, मैं आपको यही बार बार कहती हूँ कि अल्लाह के यहाँ कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो अल्लाह बता ना चुका हो। वो हम में से किसी दोस्त ने यही कहा था कि ये तो गोया पर्चा आउट कर दिया है अल्लाह ने। सो ये वो पर्चा आउट है, ये वो पेपर आउट है जिस पे हमारी परख होनी है, जो हमारी कसौटी है। और अल्लाह अपने जिम्मे कभी भी कोई हुज्जत नहीं छोड़ता। ये इत्माम हुज्जत है कि हमने क्या नहीं बताया था तुम्हें, कि आज के तुम हमसे मोहलत मांग रहे हो। वक़द मकरू, और तहकीक उन्होंने दाव चले, मकरहुम, अपने दाव, व इंदल्लाहि मकरुहुम, और अल्लाह के सामने हैं उनके सारे दाव। व इनका न मकरुहुम, और बेशक उनका मकर ऐसा था, लतजूल मिनहुल जिबाल, लतजूला के टल जाएं, मिनहुल जिबाल, उन मकरों से पहाड़, कि उनसे तो पहाड़ भी टल जाते, इतने बड़े बड़े बड़ी बड़ी तदबीरें की थी उन्होंने। फला तहसबन्नल्लाह, बस हरगिज तुम ये ना समझना कि अल्लाह मुखलिफा, कि वो उसके खिलाफ करने वाला है, वादे ही रसूलहू, अपने अपने वादे के जो उसने रसूलों के साथ किया। इन अल्लाह, बेशक अल्लाह, अजीज जुन्तिकाम, वो जबरदस्त है और बदला लेने वाला है। यौमा तुबद्दलुल अर्द, जिस दिन जमीन बदल दी जाएगी, गैर अल अर्द, एक और जमीन से। यानी ये जमीन अभी जैसे हमें नजर आती है, हम उस वक्त इसे नहीं पहचानेंगे। सबसे बड़ी बात तो ये है कि इस पे इसके पहाड़ हमवार हो जाएंगे। ये एक चटियल मैदान बन जाएगी। अभी जो इसमें ऊपर नीचे वादियां और पहाड़ हमें नजर आते हैं, ये खत्म हो जाएंगे। और इसके अलावा भी बहुत से ऐसे कुदरती उमूर हैं जो उस वक्त होंगे, जो कुरान में बताए गए हैं साफ तौर पे। वह समावात, और आसमान भी बदल दिए जाएंगे। वो बरजू लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, और वो निकल खड़े होंगे अल्लाह के सामने, जो यकता है और जो जबरदस्त है, सख्त कहर वाला है। व तरल मुजरिमीना, और तुम देखोगे मुजरिमों को, यौम इज़िन, उस दिन, मुकरिनीना, मुकर्रिनीना, वो आपस में कनेक्टेड होंगे, यानी उनकी जो चेन्स, उनकी जो अ, अ, जंजीरें होंगी उनको बांधने वाली, वो एक दूसरे के साथ कड़ियां उसकी मिली हुई होंगी। फिल असफाद, जंजीरों में। सराबीलुहुम, उनके कुर्ते, मिन क़ितरान, गंधक के होंगे। आ, गंधक गो के एक जिससे सल्फ्यूरिक एसिड बनता है, सल्फर को गंधक कहते हैं। और ये कितरान का लफ्ज पिघला हुआ मेटल या गंधक, ये दोनों अल्फाज इसमें आते हैं। वतख्शा वजूहहुमुन्नार, और ढांप लेंगी उनके चेहरों को आग। लियजज़ी अल्लाहु, ताकि बदला दे अल्लाह, कुल्ल नफ्सिम मा कसबत, हर जान को उसका जो उसने कमाया। इन अल्लाह सरीउल हिसाब, बेशक अल्लाह ताला बहुत जल्दी हिसाब लेने वाला है। हाज़ा बलागुल लिन्नासी, ये पहुंचाना है, ये पैगाम है लोगों के लिए। वलियुनज़िरु बिही, ताकि वो डराए जाएं इसके जरिए। वलियालमू, और ताकि वो जान लें, अन्नमा, इसके सिवा नहीं है, हुआ इलाहु वाहिद, वो एक माबूद है जो वाहिद है, जो यकता है। वलियज़क्करा, और ताकि नसीहत पकड़ें, उलुल अलबाब, अक्ल वाले। यहाँ पे सूरह इब्राहिम खत्म हुई है, आगे सूरह हिज्र है। इंशाल्लाह कल सूरत पढ़ेंगे। अल्लाह ताला हम सबको कुरान समझ के उस पे अमल करने वाला और उसको आगे पहुंचाने वाला अहलुल कुरान बना दे। आमीन सुम आमीन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।